बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, बेटों, बहनों, पहली बात तो मैं दोबारा आपसे माजरत करता हूँ कि मुझे देर हो गई। ट्रैफिक, जुलूस, मुझे बिलावल के पास भी हाज़िरी लगानी थी। वर्कर बेचारे थर से, कराची से पहुँचे हुए हैं, बाबा भिट के आइलैंड से पहुँचे हुए हैं। उनके पास हाज़िरी लगानी थी, उनका शुक्रिया अदा करना था, उनसे कुछ प्यार करना था। दोस्तों, मैं आपको एक आपकी हकीकत बताता चलूं। जर्नलिज्म डेमोक्रेसी का एक बहुत बड़ा सतून है। हमने हमेशा इसमें बिलीव किया। जब बीवी साहिबा 88 में पावर में आई तब पेपर इंपोर्ट होता था और वो इस्लामाबाद करता था पेपर इंपोर्ट, परमिट देता था। हमने वो उस पर सारे बैंड हटा दिए, इंपोर्ट ऑफ पेपर फ्री कर दिया। वैसे मैं आपसे एक खुश खबरी शेयर करता चलूं कि आज हामिद मीर जो है वो बहाल हो गया है। तो वन हैंड फॉर हामिद मीर कमिंग बैक। हामिद मीर का सवाल हामिद मीर नहीं है, हामिद मीर का सवाल आपकी बरादरी से है कि किसी का कोई भी कितना भी मजबूत हो, डेमोक्रेसी में उसको ये हक नहीं पहुंचता किसी और की ज़बान बंद करे। मैंने 5 साल प्रेसिडेंसी में बैठ के और सारे जर्नलिस्टों ने मुझसे इख्तलाफ भी किया, मुझ पे तोहमतें भी लगाईं, मैंने बर्दाश्त की। ये जमहूरियत है, ये हमारा तरीका है जमहूरियत का। मैं तो मौलाना साहब से कहता हूँ ये सब मुझे सवाब देते हैं, इसलिए मैं इनको कुछ कहता नहीं। जहाँ तक सवाल रहा, अब ये पोजीशन पहुँच गई कि हम अपोजिशन दोस्तों ने सब ने सोचा कि अब नहीं तो कभी नहीं। ये चलता जा रहा है सिलसिला, इतना ख़राब हो जाएगा कि फिर इसको कोई बना भी नहीं सकेगा। इसलिए हम सब साथ आए। हमने आपस में मशावरत की और इस नतीजे पे पहुँचे कि कोई अकेली पार्टी जो है वो पाकिस्तान को इस मुश्किल से नहीं निकाल सकती। तो हमने सब मिल के साथ काम करना पड़ेगा। हम उन दोस्तों को भी दावत देंगे जो हमसे दूर हैं, जो हमारे नज़दीक हैं वो हैं। तो हम सब मिल के इंशाअल्लाह पाकिस्तान को, आपको, आपके आने वाली नस्लों को इस मुश्किल से आज़ादी दिलवाएंगे इंशाअल्लाह। जिए भुट्टो। एक मिनट बारी बारी कर लेंगे सब लोग, बारी बारी। खालिद महमूद साहब आप बात करें। अभी आपको दे रही हूँ जी। खालिद महमूद साहब बात करें। एक एक करके भाई, एक बारी बारी कर लेना। खालिद महमूद एक्सप्रेस टीवी से। जरदारी साहब, मौलाना साहब और शहबाज साहब से तीनों से ये सवाल है कि गुज़श्ता 2 साल के दौरान ऐसे वाक़यात हुए कि जब भी तहरीक-ए-एतमाद खासकर चेयरमैन सेनेट और कुछ बिलों के ऊपर हुई थी, उसमें अपोजिशन के अरकान जो है वो गायब हुए थे। क्या इस मरतबा ये गारंटी दी गई है कि अपोजिशन के तमाम अरकान इस तहरीक-ए-एतमाद का हिस्सा होंगे और कोई भी रुकन जो है वो इधर उधर नहीं होगा? एजाज GNN पहले जवाब दे देना, फिर आपको जवाब दे दें। देखिए, मैं गुजारिश करूँ जी, ये बातें मेरे ख्याल में कोई ज़्यादा हाईलाइट करने की नहीं है। हमें भी इसका एहसास है, अगर नुकसान हुआ है तो फिर हमें ही हुआ है। लेकिन आज इस वक्त जो हम आपके सामने केस पेश कर रहे हैं, पूरे एतमाद के साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसमें हमें कामयाबी मिलेगी। एजाज साहब, आपसे सवाल है कि आज जो इस वक्त की सूरत हाल है कि पीपल्स पार्टी ने खन्ना पुल ब्लॉक किया, फैजाबाद ब्लॉक किया, क्या ये धरने में तब्दील हो सकता है? नंबर 1। और नंबर 2 ये है कि जो तहरीक-ए-एतमाद को नाकाम बनाने के लिए हुकूमतें नॉर्मली हरबे इस्तेमाल करती हैं, उन हरबों से आप कैसे निपटेंगे? 172 अरकान को पूरा करना आपकी जिम्मेदारी है, ईवान में उनको कैसे लाएंगे? इंशाअल्लाह हम उन्हें लाएंगे भी।
اور ان سے 172 سے زیادہ ووٹ لیں گے. کیا ووٹوں کی تعداد بتا سکتے ہیں؟ کیا ووٹوں کی ایک سوال کریں بھائی، ایک سوال. اگر آپ اجازت دیں تو ان کا جواب دے دوں. سمجھے؟ اور میں یہ سے زیادہ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ میں ان کو فگرز بتا دوں، نام بھی بتا دوں. کافی دوست، صرف ہم بیزار نہیں ہیں. جو اسمبلی میں بیٹھی ہوئی پارٹیز ہیں ان کی اپنی پارٹی بیزار ہے، ان کے اپنے دوست بیزار ہیں. وہ ان سب کو واپس کانسٹیٹوئنسیز میں جانا ہے. وہ کانسٹیٹوئنسی میں جائیں گے تو کیا جواب دیں گے؟ باری باری. تھینک یو. رضا پلیز. رضا کہنے کا نام. بولیے بولیے پوچھیے. بولیے رضا. زرداری صاحب، میرا رضا کٹنگ میرا نام ہے، اب تک ٹی وی سے میں ہوں. آپ 89 میں جب تحریک عدم اعتماد آئی، فون والے بھی آپ کے ساتھ نہیں تھے اور اس کو آپ نے ناکام بنایا. تو اس بار فون والے بھی آپ کے ساتھ نہیں ہیں، تو پھر کس طرح اس کو کامیاب بنایا گیا؟ آصف کو دے دیں اس کے بعد. جس طرح اس وقت کامیاب کیا تھا جب غلام احسان خان میرے خلاف تھا، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ میرے خلاف تھی، اس کے باوجود ہم نے ان کا کامیاب نہیں ہونے دیا. اور وہ دوسری بات ہے کہ غلام احسان خان صاحب نے ہماری اسمبلی ڈیزالو کر دی، مگر اب اس پریزیڈنٹ کے پاس میں نے وہ پاور ہی نہیں چھوڑا کہ کوئی یہ ڈیزالو کر سکے. شاکر سولنگی. شاکر سولنگی. آصف کے بعد. آصف رشید چودھری سر، ماشاءاللہ یہاں پاکستان کی پوری سیاسی لیگ بیٹھی ہے، لیکن میں سوال کروں گا مولانا فضل الرحمان صاحب سے. مولانا صاحب، یہ جو تبدیلی والا ایکسپیریمنٹ تھا جس کی سزا پوری قوم نے بھگتی، یہ کسی ایک فرد واحد کا ایکسپیریمنٹ نہیں تھا. اس کے پیچھے پورا ایک مائنڈ سیٹ تھا. اب جب پوری قوم اس مائنڈ سیٹ کو پہچان چکی ہے تو کیا اس تبدیلی کی ذمہ داری ایک فرد پر ڈال کر اس مائنڈ سیٹ کو این آر او تو نہیں دیا جا رہا، اور کیا اس مائنڈ سیٹ سے یہ ایشورنس لی گئی ہے کہ جب کبھی حالات ٹریک پہ واپس آئیں گے تو کوئی نیا ایکسپیریمنٹ نہیں کیا جائے گا؟ دیکھیے، ہم لوگ یہ سب ایک پولیٹیکل فورس ہے، اور ہم سب جہاں سیاسی لوگ ہیں جمہوری قوت ہے. یاد رکھیں، جمہوری رویے نہ انتقام کے حوالے سے مرتب ہوتی ہیں، نہ انقلاب کے حوالے سے مرتب ہوتی ہیں. تدریجی اصلاحات کی بنیاد پر ہمیں آگے جانا ہوتا ہے. آپ نے جن اطراف کی طرف اشارہ کیا ہے یہ سب ہمارے مسائل ہیں، لیکن ان مسائل کو ایک ہم قومی اتفاق رائے کے ساتھ، ایک جمہوری رویوں کے ساتھ، اس تدریجی اصلاحات کے ذریعے سے مستحکم جمہوریت تک پہنچانا چاہیں گے. کسی کے ساتھ کوئی دشمنی کا رویہ اختیار کرنا، انتقام کا رویہ اختیار کرنا، آپ نے غلطی کی ہے اب آپ گردن زدنی ہے اور اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے. ہم اس ملک میں اپنے اداروں کی اصلاحات کی بھی سوچ رکھتے ہیں، اور آئین کے اندر تمام اداروں کے دائرۂ کار متعین ہیں. ہم اس کی طرف آگے بڑھنا چاہیں گے تاکہ ملک کے اندر کبھی اس قسم کی شکایتیں یا سوالات پیدا ہی نہ ہوں. اچھا سر، شاکر سولنگی نیوز 1 سے انہیں مولانا سے اور زرداری صاحب سے چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں. ایک تو مولانا صاحب، آپ کا 23 مارچ کا اب کیونکہ تحریک عدم اعتماد جمع ہو چکی ہے تو اب 23 مارچ کا لانگ مارچ ہوگا یا نہیں؟ ایک آپ یہ فرمائیں. دوسرا زرداری صاحب سے سوال ہے کہ پی اے پی کے ساتھ آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، خیر کوئی میل ملاقاتیں اپوزیشن کی ان کے ساتھ نہیں ہوئی، تو کیا یہ درست ہے کہ پی اے پی آپ کے ساتھ بوکڈ ہے؟ اس کے بارے میں تو میرے خیال میں دونوں کی بات میں اگر شہباز شریف سے جواب دیں تو بہتر ہوگا. شہباز صاحب آپ ذرا اویئر ہیں اس بارے میں. دیکھیے، جو بی اے پی کی آپ نے بات کی ہے وہ ان کے وقت مجھ سے بھی ملاقات ہوئی ہے، یقیناً زرداری صاحب سے بھی ہوگی، حضرت مولانا صاحب سے بھی ہوگی. تو ہمارا تو یہ حق ہے، فرض ہے
ذمہ داری کہ ہم سب سے رابطہ قائم کریں اور سب کو قائل کریں، حتیٰ کہ پی ٹی آئی میں جن کے ضمیر جاگ چکے ہیں ان کو بھی ہم گزارش کریں گے آئیں آگے بڑھیں اور یہ جو تبدیلی کے نام پر جو بربادی ہوئی ہے اس سفر کو ختم کر کے آگے بڑھیں۔ تو یہ تو ہمارا حق ہے ہر لحاظ سے، ہمارا رابطہ بی پی سے بھی ہے، ہماری ایم کیو ایم سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور یہ پولیٹیکل پروسیس ہے، سیاسی ایک یہ نظام ہے، اس کے تحت ہم کوشش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہا تو اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائیں گے۔ سر یاسر ملک ایک منٹ جی ایسے سر یاسر ملک دنیا ٹی وی سے یہ بتائیے گا، تینوں قائدین سے میرا سوال ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا اس کے بعد فوری طور پر الیکشن کروائے جائیں گے، یا اگر انٹرم سے کرواتے ہیں تو اس میں وزیر اعظم کے امیدوار کون ہوں گے؟ میرے خیال میں آپ کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ جی کر لیں نسل اللہ۔ آواز آ رہی ہے؟ الیکشن ہوگا یا اپنا وزیر اعظم لائیں گے، کیا ہوگا؟ تو اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے، جس معاشی صورتحال کی طرف آپ لوگ اشارہ کر رہے ہیں وہ خراب ہو چکی ہے، اس کو سہارا دینے کے لیے آپ کے پاس کیا ایسا جامع پروگرام ہے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر ہو جائے؟ ایک بات ہم آپ سے واضح طور پر کہہ دینا چاہتے ہیں کہ جس طرح آج ہم عدم اعتماد کی منزل پر باہمی مشاورت اور باہمی اعتماد کے ساتھ پہنچے ہیں، جو سوالات آپ اٹھا رہے ہیں اسی طرح یہ ذرا خفیہ دستاویز ہی سمجھ لیں ان چیزوں کو، کہ کوئی ایسی بات کہ اہداف تک پہنچنے سے پہلے ہم پبلک کی ملکیت قرار دے کر اس پر مباحثے شروع کر دیں اور وہ اس کو ڈیمیج کرے اس سفر کو، تو انشاءاللہ آپ مطمئن رہیں کہ وہ ایشوز جو عدم اعتماد کے بعد آنے والے ہیں شاید وہ طے بھی ہو چکے ہوں، اور اگر نہیں تو طے ہونے کے قریب بھی ہوں، باہمی اعتماد سے انشاءاللہ قائم ہوں گا۔ اعزاز سید صاحب، اعزاز سید ہے زرداری صاحب، آپ سے، مولانا صاحب سے اور شہباز صاحب سے، تینوں سے میرا ایک سوال ہے۔ زرداری صاحب، جب آپ بلاول کراچی سے چلے تھے مارچ لے کر، تو یہ پلاننگ اسی وقت ہو گئی تھی کہ مارچ کی کلمنیشن آج اس دن ہوگی جس دن تحریک عدم اعتماد فائل ہونے جا رہی ہے تمام معزز اپوزیشن کے ساتھ؟ ایک تو یہ بتائیے۔ مولانا صاحب سے میں پوچھوں گا، مولانا صاحب آپ بھی ایک دھرنا لے کے آئے تھے، آپ نے بھی یہاں پر بڑا بھرپور دھرنا دیا تھا اور پھر آپ کو جانا پڑا تھا، لیکن قوم کو آج تک آپ نے اعتماد میں نہیں لیا۔ وہ کن قوتوں نے آپ سے کیا وعدہ کیا تھا کہ جس کی وجہ سے آپ واپس چلے جائیں؟ شہباز صاحب سے کوئک اینڈ شارٹ سوال۔ شہباز صاحب، یہ ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن جب سے آپ لیڈر آف دی اپوزیشن آپ ایکٹیو ہوئے ہیں تو اپوزیشن میں ایک اتحاد بھی ہم نے دیکھا کہ آپ سارے لوگ سینئر لوگ ہیں، اتحاد بھی آیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب نو کانفیڈنس اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو پرائم منسٹر شپ کا جو حق ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، یا کسی اور زبان کا؟ تھینک یو۔ جاوید ڈون بات کر لیں، جاوید رسپونڈ کر لیں نا۔ اچھا اس کے بعد زرداری صاحب بات کر لیں ایک منٹ۔ بیٹا جہاں تک سوال ہے کہ ہم نے یہ سب پلان کیا تھا کہ 23 مارچ کو ہوگا، جب قدرت اچھا چاہتی ہے نا تو پھر اچھا ہوتا رہتا ہے، یہ قدرت کا کمال ہے۔ ہم نے کوئی پلان نہیں کیا تھا کہ 23 تک پہنچیں گے، ہم نے بسم اللہ کی، اللہ نے ہماری سنی اور ہم دوست آپس میں کر رہے تھے، مباحثے ہو رہے تھے، تو الحمدللہ ہم پہلے ہی اس پوائنٹ پہ پہنچ چکے تھے کہ نو کانفیڈنس کرنا ہے۔ آج کا دن ہم نے معذب سمجھا۔ جی آپ اعزاز صاحب، آپ جو بات کر رہے تھے ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لیے تھے۔ ہم نے، آپ نے دیکھا، کوئی تشدد نہیں کیا۔ کیا کہا جا رہا تھا؟ مولوی صاحبان آ رہے ہیں، تشدد والے آ رہے ہیں، مدرسوں والے آ رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا 18-15 لاکھ لوگ جو ہیں یہ سارے مدرسوں کے طالب علم ہوتے ہیں۔ ہم نے یہ ثابت کیا، اور جب آپ چیز کو اٹھاتے ہیں بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ ایک رائے عامہ کو تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ آج جہاں ہم پہنچے ہیں اس میں اس جدوجہد اور اس موقع پر اسلام آباد میں ہماری موجودگی نے سنگ میل کا کردار ادا کیا ہے، اور وہ تاریخ کا حصہ رہے گا انشاءاللہ۔ نسیم صدیقی، اب تک نیوز سے میرا یہ سوال ہے کہ جب جی ایک سیکنڈ، جی آپ کا جواب
देखिए ये तो मैं कह दिया, ये इज्तिमाई फैसला ये होगा अपना ये तमाम ऑपोजिशन पार्टीज का, और इसमें यकीनन हर पार्टी को पूरा हक है अपनी राय देने का, बात करने का। इसी तरीके से जो मेरी पार्टी है वो अपनी राय पेश करेगी, मेरे जो कायद हैं नवाज शरीफ राय पे करेंगे, तो एक मुशावरत से एक मुतफ़क़ा फैसला इंशाअल्लाह होगा। आपको नाम उम्मीद नहीं करें, एजाज आपको नाम उम्मीद नहीं करें। वैसे आप कर ले फिर नवीद आप मैं एक गुजारिश करूं, सियासतदान माशाअल्लाह, हमने पार्लियामेंट के अंदर जब 18वीं तरमीम का मसला आया, कुछ खारजा पॉलिसी के हवाले से हम सब बैठे, बड़ी बालिग नज़री का मुजाहरा सब ने किया, और माशाअल्लाह हम मुख्तलिफ मराहिल से कामयाबी से गुजरे हैं। अब भी हम माशाअल्लाह सियासत के सारे बालिग लोग बैठे हुए हैं, नाबालिग एक ही है जिसको हम बाहर कर रहे हैं। नसीम सिद्दीकी, अब तक न्यूज़ किनारे तक करने देना, बारी बारी कर लीजिए, बारी बारी। नसीम सिद्दीकी, अब तक न्यूज़। सर मेरा ये सवाल है कि जब सेनेट चेयरमैन के खिलाफ आप लोग लेके आ रहे थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और आपके पास लोग भी पूरे थे, अपोजिशन स्ट्रॉन्ग थी, वहाँ पे आपको शिकस्त है, अभी क्या समझते हैं कि आपके पास नंबर पूरे हैं और कामयाबी मिलेगी? अगर कामयाबी नहीं मिली तो उसके बाद जो है वो अपोजिशन का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? और मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब से सवाल है कि क्या वोट को इज्जत दे दी गई है? नवीद इसके बाद वोट को भी इज्जत दी जा रही है और काम को भी इज्जत दी जा रही है, फिक्र न कीजिए इंशाअल्लाह। नहीं, बिल्कुल साइड पे। सर नवीद अकबर, आज न्यूज़ से। सर माइक इधर है। जी नवीद साहब, पहला सवाल आपसे कि आपको किंग मेकर कहा गया इस सारी सूरत हाल में, और सबसे पहले आप थे जो बात कर रहे थे कि पार्लियामेंट के अंदर से आना चाहिए तब्दीली, और पार्लियामेंट के अंदर से ही तब्दीली आ रही है, इस लिहाज से आपका मुकफ दुरुस्त साबित हुआ। आप इस बारे में क्या कहेंगे? शहबाज साहब, पंजाब में एक बहुत बड़ी रिफ्ट आ गई है गवर्नमेंट जमात में, क्योंकि आपकी जमात सबसे बड़ी है तादाद के लिहाज से, और सबको पता है आजाद अराकीन को शामिल करके तो हुकूमती जमात को बड़ा किया गया था। तो अब आप लोग पंजाब में क्या कहेंगे, क्योंकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और पंजाब बहुत मैटर करता है। और मौलाना फजल रहमान साहब से मेरा सवाल है कि सर आप 3 दिन पहले जब आपसे मुलाकात हुई तो आपने 48 घंटे का कहा, तो लोग उसको मजाक समझ रहे थे, लेकिन आज आपने साबित कर दिया कि आप लोगों ने जो तैयारी की थी और जिस तरह से आपने रात की मीटिंग को खुफिया रखा मीडिया से भी, तो सर आइंदा भी ये मामला इसी तरह से खुफिया रहेंगे? तीनों से सवाल है। मैंने तो आपको अपनी बात का जवाब दे दिया है, लेकिन एक बार मैं आपके सवाल का जवाब देती बात करना चाहता हूं। इसके बाद वहाँ आते हैं जी कि जब हमने पीडीएम बनाया, उसका 25 नुकाती एक एलामिया जारी हुआ, उसमें अदम एतमाद का ऑप्शन भी था और इस्तीफों का ऑप्शन भी था, ये दोनों ऑप्शन मौजूद थे। और कुछ चीज़ें होती हैं टाइमिंग के हवाले से, ये तो मीडिया की दुनिया है, एक प्याली के अंदर एक इतना बड़ा तूफान और इशू बना देते हैं। हमने कभी इस मसले पर ना आपस में कोई ऐसी बहस की है, न इस हद तक हम कोई गए हैं, खुदा न खास्ता सोच की बात होती है, बहस मुबाहिसे की उसमें गुंजाइश रहती है। ऑप्शन दोनों हमारे उस एलामिया के अंदर मौजूद हैं, और हम अब भी जो कुछ कर रहे हैं उस एलामिया के अंदर ही कर रहे हैं। नादिर को ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता, नादिर को दे दीजिए। हाँ जी से मेरा सवाल है, नादिर रहमानी नाम है, मैं डॉन न्यूज़ से हूँ। यहाँ पर जैसे बार बार सेनेट का जिक्र हुआ, तो सेनेट में आपके पास 15 अरकान ज्यादा थे, लेकिन जब नतीजा आया तो वो कुछ और था। तो इस वक्त ये एक तासुर और सवाल उठ रहा है कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि अपोजिशन इतनी मुतहरिक नजर आ रही है और उनकी बॉडी लैंग्वेज और बड़ा पुरएतमाद नजर आ रहे हैं। एक तो ये सवाल है सर। दूसरा सवाल, ये अपोजिशन की मौजूदा जो सूरत हाल है, इसमें आप क्या समझते हैं कि आगे सेटअप क्या बनेगा और कौन वो मजीद लंबा तो नहीं होगा? ये तो जवाब हो चुका है इसके लिए बेटा, इसके जवाब सब ने पूछ लिए हैं, उसके जवाब आ गया है। हमने बात कर रहे हैं, खान साहब ने कहा है नाकाम हो रही है, तो आप छोड़ेंगे नहीं, तो क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि वो क्या? आपको पता है कि ये हाथ मेरे आजमाए बात हुए। करने देना जी।
शहबाज साहब पंजाब चले जी वाइंड अप बस बस पंजाब में तहरीक बस जी बहुत शुक्रिया अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो कि जारी थी। शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी मुश्तरका तौर पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे।